मौसम सरमा की एक सर्द ठठरती शाम थी जब मेरी वफ़ात हुई। उस दिन सुबह से बारिश हो रही थी। बीवी सुबह डॉक्टर के पास लेकर गई। डॉक्टर ने दवाएं तब्दील की मगर खिलाफ मामूल खामोश रहा। मुझसे कोई बात ना की ना मेरी बीवी से, बस खाली खाली आंखों से हम दोनों को देखता रहा। दोपहर तक हालत और बिगड़ गई। जो बेटा पाकिस्तान में था वो एक तरबियती कोर्स के सिलसिले में बैरून मुल्क जा चुका था। छोटी बेटी और उसका मियाँ दोनों यूनिसेफ के सर्वे के लिए कराची ड्यूटी पर गए हुए थे। लाहौर वाली बेटी को भी मैंने फ़ोन ना करने दिया कि उसका मियाँ बेहद मसरूफ़ है और बच्चों की वजह से ख़ुद उसका आना भी मुश्किल है। रहने दो, लड़के जो बैरून मुल्क हैं उन्हें परेशान करने की कोई तुक ना थी। यूँ सिर्फ मैं और बीवी ही घर पर थे और एक मुलाजिम जो शाम ढले अपने घर चला जाता था। असर ढलने लगी थी तो मुझे महसूस हुआ कि नकाहत के मारे बात करना मुश्किल हो रहा है। मैंने अपनी पुरानी डायरी निकाली, बीवी को पास बिठाकर रकूम की तफसील बताने लगा जो मैंने वसूल करना थी और दूसरों को अदा करना थी। बीवी ने हल्का सा एहतजाज किया, ये तो आपकी पुरानी आदत है, ज़रा भी कुछ हो तो डायरी निकाल कर बैठ जाते हैं। मगर उसके एहतजाज में पहले वाला यकीन नहीं था। फिर सूरज ग़रूब हो गया, तारीकी और सर्दी दोनों बढ़ने लगे। बीवी मेरे लिए सूप बनाने किचन में गई। उसकी गैर हाज़िरी में मैंने चंद उखड़ी उखड़ी सांसें ली और ग़रूब हो गया। मुझे महसूस हो रहा था कि मैं आहिस्ता आहिस्ता अपने जिस्म से बाहर निकल रहा हूँ। फिर जैसे मैं हवा में तैरने लगा और छत के करीब जा पहुँचा। बीवी सूप लेकर आई तो मैं देख रहा था। एक लम्हे के लिए उस पर सख्ता तारी हो गया और फिर धाड़े मार मार कर रोने लगी। मैंने बोलने की कोशिश की। ये अजीब बात थी कि मैं सब कुछ देख रहा था मगर बोल नहीं रहा था। लाहौर वाली बेटी रात के पिछले पहर पहुंच गई। कराची से भी छोटी बेटी और उसका मियाँ सुबह की पहली फ़्लाइट से वहाँ पहुँच गए। बेटे तीनों बैरून मुल्क थे और जल्द से जल्द भी आए तो 2 दिन लग जाने थे। दूसरे दिन असर के बाद मेरी तदफीन कर दी गई। शायर, अदीब, सहाफ़ी, सिविल सर्वेंट सब की नुमाइंदी अच्छी खासी थी। गांव से भी तकरीबन सभी लोग आए थे। ननिहाल वाले गांव से मामू ज़ात तीनों भाई मौजूद थे। लहद में मेरे ऊपर जो सिलें रखी गई थी मिट्टी उनसे गुजर कर अंदर आ गई थी। बाएं पाँव का अंगूठा जो आर्थराइटिस का शिकार था मिट्टी के बोझ से दर्द कर रहा था। फिर एक अजीब कैफियत तारी हो गई। शायद फरिश्ते आन पहुँचे थे। उसी कैफियत में सवाल और जवाब का सेशन हुआ। ये कैफियत ख़त्म हुई। महसूस हो रहा था कि चंद लम्हे ही गुजरे हैं मगर फरिश्तों ने बताया कि 5 बरस बीत चुके हैं। फिर फरिश्तों ने एक अजीब सी पेशकश की, हम तुम्हें कुछ अरसे के लिए वापस भेज रहे हैं। तुम वहाँ दुनिया में किसी को नज़र नहीं आओगे। घूम फिर कर अपने प्यारों को देख कर फिर अगर तुमने कहा तो तुम्हें दोबारा नॉर्मल ज़िंदगी दे देंगे, वरना वापस आ जाना। मैंने ये पेशकश गनीमत समझी और फ़ौरन हाँ कर दी। ये अलग बात कि फ़ैसला पहले ही हो चुका था। फिर एक मदहोशी की हालत छा गई। आँख खुली तो मैं अपनी गली में था। आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता अपने घर की जानिब चला। रास्ते में कर्नल साहब को देखा। घर से बाहर खड़े थे, इतने ज़्यादा बूढ़े लग रहे थे। ख्वाजा साहब बेगम के साथ वॉक करने निकल रहे थे। अपने मकान के गेट पर पहुंचकर मैं ठटक गया। मेरे नाम की तख्ती गायब थी। पोर्च में गाड़ी भी नहीं खड़ी थी। वफ़ात से चंद हफ्ते पहले ताज़ा तरीन मॉडल की गाड़ी खरीदी थी। उसका सन रूफ भी था और चमड़े की ओरिजिनल सीटें थी। धचका सा लगा, गाड़ी कहाँ हो सकती है। बच्चों के पास तो अपनी गाड़ियाँ मौजूद थी, तो फिर मेरी बीवी जो अब बेवा थी क्या गाड़ी के बगैर है। दरवाज़ा खुला था। मैं सबसे पहले सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर अपनी लाइब्रेरी में गया। ये क्या, किताबें थी ना अलमारी, राइटिंग टेबल, उसके साथ वाली महंगी कुर्सी, सोफ़ा, आला मरकज़ी मुलाजमत के दौरान जो शील्ड्स और यादगारें मुझे मिली थी और अलमारियों के ऊपर सजा कर रखी हुई थी, बेशुमार फ़ोटो एल्बम, कुछ भी तो वहाँ ना था। दादा जान और वालिद साहब की ज़ाती डायरियाँ सब गायब थी। कमरा यूँ लगता था कि गोदाम के तौर पर इस्तेमाल हो रहा था। सामने वाली पूरी दीवार पर जो तस्वीर 15,000 रुपये से लगवाई थी जगह जगह से फट चुकी। मैं फिर लाइब्रेरी से बाहर निकल आया। बालाई मंजिल का ये वसी और अरीज़ लाउंज भाएं भाएं कर रहा था। ये क्या,
اچانک مجھے یاد آیا میں نے چکوال سے رنگین پایوں والی سوت سے بنی ہوئی 4 پلنگ منگوا کر اس لاؤنج میں رکھے تھے۔ شاعر برادری کو یہ بہت پسند آئے تھے۔ وہ غائب تھے۔ نیچے گراؤنڈ فلور پر آیا۔ بیوی اکیلی کچن میں کچھ کر رہی تھی۔ میں نے اسے دیکھا۔ 5 برسوں میں اتنی تبدیل ہو گئی تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کیسے پوچھوں کہ گھٹنوں کے درد کا کیا حال ہے؟ ایڑیوں میں بھی درد محسوس ہوتا ہے؟ دوائیں باقاعدگی سے میسر آ رہی ہیں یا نہیں؟ میں اس کے لیے باقاعدگی سے پھل لاتا تھا۔ نہ جانے بچے اس کے ساتھ کیسا سلوک کر رہے ہیں، مگر میں تو بول نہ سکتا تھا، نہ ہی وہ مجھے دیکھ سکتی تھی۔ اتنے میں فون کی گھنٹی بجتی ہے۔ بیوی بہت دیر باتیں کرتی رہی۔ اس طویل گفتگو سے جو کچھ میں سمجھا یہ تھا کہ بچے اس مکان کو فروخت کرنا چاہتے تھے۔ ماں نے مخالفت کی تو وہ کہاں رہے گی؟ بچے مصر تھے کہ ہمارے پاس رہے گی۔ بیوی کو نصیحت یاد تھی کہ ڈیرا اپنا ہی اچھا ہوتا ہے، مگر وہ بچوں کی ضد کے سامنے ہتھیار ڈال چکی تھی۔ گاڑی کا معلوم ہوا کہ بیچی جا چکی ہے۔ بیوی نے خود ہی گاڑی بیچنے کا کہا تھا کہ اسے ایک چھوٹی آلٹو ہی کافی ہوگی۔ اتنے میں ملازم لاؤنج میں داخل ہوتا ہے۔ یہ نوجوان اب ادھیڑ عمر لگ رہا تھا۔ میں اس کا لباس دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ اس نے میری ہی قیمتی برانڈز کی قمیص جو ہانگ کانگ سے خریدی گئی تھی پہنی ہوئی تھی۔ نیچے وہ پتلون تھی جس کا فیبرک بھی میں نے اٹلی سے لیا تھا۔ اچھا تو میں بیش بہا ملبوسات ملازموں میں تقسیم ہو چکے تھے۔ میں 1 سال لوگوں کی نگاہوں سے غائب رہ کر سب کچھ دیکھتا رہا۔ ایک بیٹے بیٹی کے گھر جا کر ان کی باتیں سنی۔ کبھی کبھار ہی ابا مرحوم کا یعنی میرا ذکر ہو جاتا تھا، وہ بھی سرسری سا۔ ہاں، زینب میری نواسی اکثر نانا ابو کا تذکرہ کرتی۔ ایک دن ماں سے کہہ رہی تھی، اماں یہ بانس کی میز کرسی نانا ابو لائے تھے جب میں چھوٹی سی تھی، اسے پھینکنا نہیں۔ ماں نے جواب میں کہا، جلدی سے کپڑے بدل کر کھانا کھاؤ، پھر مجھے میری سہیلی کے گھر ڈراپ کرو۔ میں شاعروں ادیبوں کے اجتماعات اور نشستوں میں گیا، کہیں اپنا ذکر نہ سنا۔ وہ جو بات بات پر مجھے جدید غزل کا ٹرینڈ سیٹر کہا کرتے تھے، جیسے بھول ہی چکے تھے۔ اب ان کے ملازموں نے میری کتابیں ڈسپلے سے ہٹا دی تھی۔ ایک چکر میں نے قبرستان کا بھی لگایا۔ میری قبر کا برا حال تھا، گھاس آ گئی تھی۔ ساتھ والی قبروں کی حالت بھی زیادہ بہتر نہ تھی۔ 1 سال کے جائزے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ میری موت سے دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑتا، نمک بھر بھی نہیں۔ بیوی یاد کر لیتی ہے، تاہم بچے، پوتے، نواسے، پوتیاں سب بھول چکے تھے۔ ادبی خلقوں کے لیے میں اب تاریخ کا ایک حصہ بن چکا تھا۔ جن بڑے بڑے محکموں اور اداروں کا میں سربراہ رہا تھا، وہاں ناموں والے پرانے بورڈز تک ہٹ چکے تھے اور نئے بورڈز بھی مسلسل بڑھتے جا رہے تھے۔ دنیا رواں دواں تھی، کہیں بھی میری ضرورت نہ تھی، گھر میں نہ باہر۔ پھر تہذیبی، معاشرتی اور اقتصادی تبدیلیاں تیزی سے آ رہی تھیں اور پھر تہذیبی، معاشرتی اور اقتصادی تبدیلیاں تیزی سے آ رہی تھی اور آئی جا رہی تھی۔ ہوائی جہازوں کی رفتار 4 گنا بڑھ چکی تھی۔ دنیا کا سارا نظام سمٹ کر موبائل فون کے اندر آ چکا تھا۔ میں ان جدید ترین موبائلوں کا استعمال ہی نہیں جانتا تھا۔ فرض کیجئے کہ میں فرشتوں سے التماس کر کے دوبارہ دنیا میں نارمل زندگی گزارنے آ بھی جاتا تو کہیں خوش آمدید نہ کہا جاتا۔ بچے پریشان ہو جاتے، ان کی زندگیوں کے اپنے منصوبے اور پروگرام تھے جن میں اب میری گنجائش شاید نہیں تھی۔ ہو سکتا تھا کہ بیوی بھی کہہ دے کہ تم نے واپس آ کر میرے مسائل میں اضافہ کر دیا۔ میں 1 تو کسی بچے کے پاس رہ لیتی، 2 کو اب وہ کہاں سنبھالے پھریں گے۔ دوست تھوڑے یہ اب باقی بچے تھے، وہ بھی اب بیمار اور چل چلاؤ کے مراحل کا سامنا کر رہے تھے۔ میں واپس آتا تو دنیا میں مکمل طور پر انفٹ رہتا، نئے لباس میں پیوند کی طرح، جدید بستی میں پرانے مقبرے کی مانند۔ میں نے فرشتے سے رابطہ کیا اور اپنی آخری چوائس بتا دی۔ میں واپس قبر میں جانا چاہتا تھا۔ فرشتہ مسکرایا۔ اس کا کامنٹ بہت مختصر تھا۔ ہر انسان یہی سمجھتا ہے کہ اس کے بعد جو خلا پیدا ہوگا کبھی بھرا نہیں جا سکتا، مگر وہ یہ نہیں جانتا کہ وہ خلا پیدا ہی نہیں ہوتا۔ اور صاف ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔